सोफो निस्बा। ज़ीशान, हमारे दिल ने आपको पसंद कर लिया है। मगर मेरी तो शादी होने वाली है आइंदा माह चांद की 10 तारीख को आबिदा से। उससे पहले आप मुझसे शादी कर लें, उसके बाद आबिदा से भी शादी कर लेना। आपके यहाँ तो पहली बीवी की इजाजत से दूसरी शादी होती है। आप मुझे पहली बीवी बना लेना, मैं इजाजत दे दूंगी। फिर आबिदा से दूसरी शादी कर लेना। मैं उसका दिल तोड़ना नहीं चाहता। तो आप हमारा दिल तोड़ना पसंद करेंगे? हाँ हाँ, आखिर हमारी औकात ही क्या है। और फिर बस थोड़ी ही देर पहले की तो मुलाकात है। कभी कभी बरसों की मुलाकातों में वो बात नजर नहीं आती जो कुछ देर की बात में बरसों की मुलाकात नजर आती है। जैसे कि आपकी और मेरी मुलाकात। आबिदा से इंतजार करने की मुझ में हिम्मत नहीं थी अमीरुल मोमिनीन। पहले मैंने माँ बाप से सोफो निस्बा से शादी करने का इरादा जाहिर किया। माँ बाप बहुत गुस्सा हुए, उन्होंने सोफो निस्बा से शादी करने की इजाजत नहीं दी। मेरे छोटे भाई बहन ने भी मुखालिफत की। सबने यही कहा कि इस शरीफ खानदानी घर में अगर बहू बेगम बनकर आ सकती है तो सिर्फ आबिदा, आबिदा अमीरुल मोमिनीन। घर में बहुत झगड़े हुए और मैं उन्हें बार बार यही समझाता रहा कि मैं आबिदा से दूसरी शादी कर सकता हूँ, लेकिन सोफो निस्बा से शादी पहले करूंगा। मगर ऐ आशिके जार सोफे निस्बा, ये बता, क्या तुम्हारे दिल में आबिदा के लिए जरा भी हमदर्दी और मोहब्बत नहीं थी? नहीं थी, जरा भी हमदर्दी और मोहब्बत नहीं थी अमीरुल मोमिनीन, जरा भी नहीं। बहुत खुदगर्ज थे तुम जिशान। एक पाक दामन औरत आबिदा के जज्बात का तुमने एहतराम नहीं किया और एक नापाक औरत थी ख्वाहिशों को ही तुमने अपनी जिंदगी समझ लिया। ये सब जादू का असर था, जादू का। वो ख्वाब ही था। जब मेरी आंख खुली तो देखा वो ख्वाब हकीकत बन चुकी थी। मेरा यकीन कीजिए बेगम आलिया मौजिमा, मेरा यकीन कीजिए। वाकई ये कितनी अजीब कहानी है। इस अजीब कहानी के सबूत भी बड़े ही अजीब होंगे। हाँ अमीरुल मोमिनीन, इस सच्ची कहानी का सबूत है वो आमिल कामिल और उनकी नेक सीरत बेटी आबिदा अभी भी मौजूद है, अभी भी। और मेरे खानदान की दर्दनाक कहानी सुनाते हुए वो मेरे माँ बाप की कब्रें, उनके मज़ार, सबूत है अमीरुल मोमिनीन, सबूत है। मेरे लापता छोटे भाई बहन, सबूत है बेगम आलिया, जिनकी लाशें मुझे अभी भी नहीं मिली, वो सबूत है। हम तुम्हारे गम में बराबर के शरीक है जिशान। हाँ, शरीक है जिशान। ये बताओ, ये जो तुम घोड़ी को 40 थरियां मारते हो और फिर वो चिल्लाती है, ये क्या राज है? ये राज तो बहुत देर के बाद मालूम होगा अमीरुल मोमिनीन। अभी तो ऐ मेरे गम गुजार शरीके गम, मेरा ये गम सुनो कि मैंने आबिदा को एक खत लिखा कि मेरी दूसरी बीवी बनने के लिए मेरी शादी की इल्तिजा कबूल करें। ये इल्तिजा नहीं,
میری بےعزتی ہے، میرے ماں باپ کی بےعزتی ہے، میرے خاندان کی بےعزتی ہے، توہین ہے میرے محبت کی، وعدہ خلافی ہے، یہ بےایمانی ہے، دھوکہ ہے، فریب ہے، مجھ سے، میری زندگی سے، میری محبت سے۔ امی جان، اما جان، اما جان، دیکھیے جیشان نے کیا لکھا ہے ابا جان، اس نے آپ کی بیٹی کی زندگی برباد کر دی ہے، اس نے مجھے موت کا پروانہ بھیجا ہے ابا جان، وہ کسی لڑکی سے شادی کر رہا ہے۔ کیا بات ہے؟ خیر تو ہے؟ کون مر گیا؟ آپ کی بیٹی مر گئی امی جان۔ خدا نہ کرے مرے تو دشمن۔ کیا بات ہے؟ آپ بتاتے کیوں نہیں؟ ذیشان دوسری لڑکی سے شادی کر رہا ہے۔ شادی کر رہا ہے؟ دوسری لڑکی سے؟ ہاں۔ نہیں نہیں، یہ دھوکہ کیا اس نے ہمارے ساتھ۔ چلیے جلدی چلیے، ہم اس سے اور اس کے ماں باپ سے پوچھیں گے ہم سے دھوکہ کیوں کیا۔ اب بیکار ہے وہاں جانا۔ اس نے ہماری ساری خوشیاں ہاتھ میں ملا دی، ہمیں کہیں منہ دکھانے کے لائق نہیں چھوڑا۔ ہم ان دونوں کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتے۔ اس بڑھاپے میں بیٹا ہمیں یہ دکھ دے گا، اس کی ہمیں امید نہیں تھی۔ ہمارے انکار کے باوجود وہ اس لڑکی سے شادی کر کے یہاں آ گیا۔ بیچاری عابدہ کے ارمانوں کا خون کر دیا اس نے۔ اس نافرمان سے کہہ دو چلا جائے یہاں سے، چلا جائے یہاں سے، ورنہ ہم یہاں سے چلے جائیں گے۔ آپ کیوں جاتے ہیں؟ میں ہی اپنی بیوی کو لے کر یہاں سے چلا جاتا ہوں۔ آپ کو یہاں سے جانا ہو تو جائیے، آپ کی بیوی آپ کے ساتھ نہیں جائے گی۔ صوفو نسبہ، یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ وہی جو ایک فرما بردار بہو بیگم کو کہنا چاہیے۔ کیا تم میرا ساتھ چھوڑ رہی ہو؟ ساتھ کہاں چھوڑ رہی ہوں؟ میں تو اپنے بزرگوں کے ساتھ اپنے خاندان میں رہوں گی اور انتظار کرتی رہوں گی کہ آپ کب لوٹ کر آتے ہیں۔ مجھے معاف کر دیجیے، میری وجہ سے آپ کے بیٹے نے آپ سے نافرمانی کی ہے۔ اس کی مجرم میں ہوں۔ میری وجہ سے عابدہ پر جو ظلم ہوا ہے، میری وجہ سے آپ کی جو بدنامی ہوئی ہے، میری وجہ سے آپ لوگوں کے دلوں کو جو دکھ پہنچا ہے، ان سب گناہوں کے لیے مجھے معاف کر دیجیے۔